अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। आज आपको हमारे हाई साहब A to Z तरीका बताएंगे एहराम पहनने का और उसे कैरी करने का। तो ये सारे एक बार देख लीजिएगा, इंशाल्लाह उनकी एहराम के मुतल्लिक जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो बाकी रहती नहीं इंशाल्लाह। ये ज़रा देख लीजिएगा जी हाई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज साहबान आपको आज का सफ़र मुबारक हो। आपने एहराम की जो 2 चादरें लेनी हैं ये तौलिए वाली लेनी है। कोशिश ये करनी है कि मोटे तौलिए वाली मतलब कि 2 एहराम आप साथ लेकर जाएं और एक आराम यहाँ से जो मतलब जो मदीना शरीफ की जिनकी फ़्लाइट है वो मदीना शरीफ से बांधेंगे और जिनकी फ़्लाइट मतलब जद्दा की है वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से आराम बांधेंगे। आराम बांधने का बड़ा आसान तरीका है, मैं आपको अर्ज़ किए देता हूँ कि ये चादर आप ये दोनों चादरें बराबर हैं। इन चादरों को आप मतलब कि आसानी से खोल लें और मतलब इस तरह आप करें। ये तरीका कार है, आप नॉर्मल तरीके से खड़े हों, मतलब ना इतनी टांगें खोलें मतलब ना इतनी क्लोज करें। और ये दोनों कोने जो है ना आपने बराबर कर लेने सामने से, ये दोनों कोने आपने बराबर कर लिए। अभी आपने यहाँ से अपना अंगूठा वगैरह डालकर इसकी सलवट निकाल लेनी है। ये आपके सामने मैं कर रहा हूँ, ये देखें इसकी अभी सलवट निकल गई है। सलवट निकालने के बाद आपने ये सामने वाली जो चादर है इसको इस हाथ से हाथ आपने थोड़ा सा टेढ़ा करना है। उसके बाद जो है ना ये आपने इसके साथ अपने हाथ के इसके पेट के साथ इसको मतलब मजबूती से पकड़ लेना है। ये आपके सामने है, ये देखें ये और ये अब ये हाथ से आपने निकाल लिया। इसके बाद इस हाथ से आपने ये चादरें पकड़ लेनी है। ये चादर पकड़ी, अभी यहाँ पर आपने हाथ रख कर ये आपने वापस लेना है। ये आपका ताला लग गया, यानी पर्दे के लिए ये आपने ताला लगा दिया है। और अभी ये सामने से बाहर की तरफ से आपने इसको फोल्ड करना है। फोल्ड करना, बारीक फोल्ड करना है। ये खूबसूरत भी होगा, मजबूत भी होगा और पायदार होगा। ये और हमारा मर्द का सतरी और जो है ये नाप से लेकर घुटनों समेत है, ये यहाँ तक मतलब कि घुटनों समेत बनता है। और हाँ आराम हमने जो है वो इसके नाप से ऊपर बांधना है। जब हमारे टखने नंगे हो जाएंगे, टखने नंगे रखना मर्द हज़रात के लिए ये सुन्नत मुबारक है। मेरी माएँ बहनें औरतें टखने नंगे नहीं करेंगी। अगर वो टखने नंगे करेंगे उनके लिए आराम है, गुनाह वाला काम है, जहन्नम में ले जाने वाला काम है। अच्छा, मीना मुज़दलिफ़ा अरफात के मैदान में जो है वो बहुत तेज़ हवाएं चलती हैं। आपका ये आराम आपने बांध लिया, आप ये देख सकते हैं ये आपका पर्दा है इस तरफ से, यहाँ से ये आपका पर्दा है। अच्छा, खाना काबा में जो मेरे भाई बहन भाई जो पहली दफ़ा जा रहे हैं वो मतलब ये उनको ये अर्ज़ ये है कि खाना काबा बेसमेंट में आपसे 12 से 13 सीढ़ियाँ आप उतर कर जाएंगे। आप ये सीढ़ियाँ उतर रहे हैं, मैं मिसाल आपको अर्ज़ ये देता हूँ, ये आप सीढ़ियाँ उतर रहे हैं, आपका ये पर्दा है। आपने बस पर चढ़ना है, जहाज़ पर चढ़ना है, उतरना है, ये आपके चढ़ रहे हैं और ये आप मतलब ये कर रहे हैं। आपका पर्दा ये मुकम्मल है, ठीक है। आप यदि दिल करे आप टांगे खोल सकते हैं, ये मतलब इस तरह टांगे भी खोल सकते हैं। ये आपको इजी होगा, आपके लिए मुश्किल नहीं होगा। अच्छा, दूसरी चादर के लिए मैं आपको और इसमें ये भी बता दीजिएगा कि टॉवल का एहराम लेना चाहिए कि कॉटन का। हाँ हजूर, ये कोशिश करें कि मोटा टॉवल, वो भी मतलब मोटा टॉवल। आपको इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आपको पसीना आएगा, 7 फेरे आप लगा चुके होंगे। ये मर्द हज़रात के लिए, औरतें तो फिर मतलब उनका आराम है नहीं है। ये मर्द हज़रात के हैं जो मतलब ये टॉवल वाला आराम इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ पर 7 फेरे जब आप लगाएंगे, खाने काबे के 7 चक्कर लगाएंगे, आपका सर से लेकर पाँव के नाखून तक आपका पसीना निकल जाएगा। यानी ये पता चलेगा कि आपने गुस्ल कर लिया है। और उसका फ़ायदा आपको ये होगा कि ये टॉवल वाला एहराम जो है ये पसीना चूस लेगा और आपके जिस्म को ठंडक महसूस होगी। और जो दूसरे जो है लट्ठे वाला या मोटा कपड़े वाला, वो पसीना तो चूस लेता है लेकिन उसमें वो जिस्म के साथ चिपट जाता है, जिस्म की हैयत नज़र आती है। वहाँ पर जिस तरह एक नेकी लाख नेकी के बराबर है, इस तरह एक गुनाह भी लाख गुनाह के बराबर है। अगर आपने वो इस्तेमाल किया और कि मतलब कि आप पसीने की वजह से कपड़ा आपके साथ जिस्म के साथ चिपट गया और आप जिस्म की हैयत नज़र आई, ये आपका गुनाह वाला काम है। किसी को अपना सतर या किसी किस्म का अपने जिस्म का कोई हिस्सा आप नहीं दिखा सकते हैं। बार बार यही अर्ज़ करता हूँ कि कोशिश करें कि आप जो है ना तौलिए वाला आराम और 2 आराम अपने साथ लेकर जाने हैं। इसमें आपको फ़ायदा आपको मैंने अर्ज़ कर दिया कि आपका पसीना जो है ना ये चूस लेगा और आपका जिस्म जो है ठंडा हो जाएगा और ये जिस्म के साथ चिपटता नहीं है। अभी आपको ये मैं मतलब कि नीचे वाली चादर बांध लीजिए। अब ऊपर वाली चादर का आसान तरीका, जितनी आपका बाजू है, बायां बाजू जितना आपका है उतना इसको पकड़ें। इस साइड से दाहिने बाजू वाली तरफ से आपने ज़्यादा मतलब कि छोड़ना है। ये जिस हम सर्दियों में चादर ओढ़ते हैं, ये आराम से ये चादर हमने ओढ़ ली और इसका ये कोना सा हार है, कोने की कोशिश करें कि ये सामने ना इसको यहाँ पर आप सामने लें। ये इसके आपके फ़ायदा ये होगा कि आप ये रुकू कर रहे हैं,
یہ رکوع کر رہے ہیں آپ کی یہ چادر اترے گی نہیں، سجدہ کرتے ہیں یہ آپ کی چادر اترے گی نہیں. اگر یہ کونا سا آپ سامنے نہیں کریں گے، یہ بار بار ہر رکن میں یہ چادر اترے گی. اس سے آپ نے احتیاط کرنی ہے. جن بھائیوں کا مطلب کہ اپنا اسلام آباد ایئرپورٹ سے جہاں جو لوگ جا رہے ہیں جدہ شریف، ان کے لیے یہ ہے کہ یہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے باندھیں گے. اور جو مدینہ شریف کی جن کی فلائٹس ہیں میرے بہن بھائیوں کی، وہ مدینہ شریف سے مطلب کہ ابیار علی مسجد ذوالعلیفہ سے یہ احرام باندھیں گے، وہاں پر نفل پڑھیں گے اور نیت کریں گے. اچھا، اس کا یہ کام ادھر تک ہوگا. جب آپ میرے بھائی مطاف میں پہنچیں گے، مطاف میں دائیں کندھا ننگا کرنا یہ نبی پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے. وہ طریقہ کار میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ استباع کرنا جو ہے دائیں بغل کے نیچے سے یہ نکالنا ہے. اچھا، وہاں پر آپ نے نہ اس کو مضبوط کرنے کے لیے نہ گانٹھ لگانی ہے اور نہ ہی کوئی سوا لگانا ہے. وہ دیکھیں، وہ دوسروں کے لیے بھی پریشانی ہے، اپنے لیے بھی پریشانی بنتی ہے. اس چیز سے آپ نے احتیاط کرنی ہے. یہ آپ کے سامنے میں مطلب وہ استباع کرنے چلا ہوں. استوا مطلب یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی پیاری سنت ہے. یہ دیکھ لیں کہ یہ آرام سے، اور پیچھے کوشش کرنی ہے جی جب آپ استوا کر رہے ہیں، یہ کام کر رہے ہیں، پیچھے دیکھ کر کرنا ہے. کیونکہ یہ کام اگر کسی پیچھے میرے بہن بھائی کسی بزرگ کو اگر کسی کے منہ پر کسی کے سر پر یہ پڑ گیا تو وہ بندہ بھی گنہگار ہوگا. شریعت نے ہمیں مطلب اس کام کے لیے یہ پابندی دی ہے کہ کسی کے منہ پر ہر اجی اجن یہ منہ اور چہرہ یہ نہ سر اور چہرہ مطلب کہ یہ کھلا رکھے گا. عورتیں میرے مائیں بہنیں جو ہیں وہ منہ کا چہرہ جو ہے نا ان کی ٹکلی ہے وہ کھلی رہے گی. میرے بھائی جو ہیں مرد حضرات ان کا سر اور منہ کا چہرہ یہ دونوں کھلے ہوں گے. ابھی آپ کے سامنے میں یہ آرام سے یہ دیکھ لیں، یہ آرام سے میں نے کیا. اب اس کا ایک کونا سا اس سائڈ پر آ رہا ہے. اس کونے کو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ ادھر مطلب پھنسا لینا، یہاں پر ادھر پھنسا لیں یا پیچھے مطلب کہ یہ جگہ بنتی ہے یہ اس کا جو جوڑ سا آ رہا ہے ادھر پھنسا لیں. اچھا، یہ میں نے پھنسا لیا. ابھی اس کے بعد ابھی دیکھ لیں کہ یہ مطلب کہ ابھی مطلب اس کے میں کھینچتا ہوں. یہ دیکھ لیں کہ میں اپنا پورا مطلب کہ اس کو طاقت لگا رہا ہوں، یہ کھلے گی نہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ مطلب اس کی پوزیشن یہ ہے. اچھا، ابھی جب ہو سکتا ہے کہ اس دوران آپ 7 پھیروں کے دوران آپ کی وہ نماز کا وقت آ جائے، کوئی نماز ہو جائے، ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، فجر کی کوئی نماز آ جائے. آپ نے جب اذان ہوگی آپ نے رکنا نہیں ہے، آپ نے اپنے پھیرے لگانے. یہ خانہ کعبہ وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں نمازی کے آگے سے گزرنے سے کوئی گناہ نہیں ہوتا، ہمیں چھوٹ دی ہے. اس کے ساتھ ہی مطلب صفا مروہ کی جو صحیح جب آپ کر رہے ہوں گے وہاں پر وہی احکامات ہیں جو پاکستان میں ہیں، جو ہماری اپنی مسجد میں ہیں کہ نمازی کے آگے سے گزرنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ نبی پاک صاحب الولاق صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمانی علی شان ہے. اس کا حدیث مبارک کا مفہوم ہے کہ اگر نمازی کو پتہ چل جائے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا کتنا بڑا جرم ہے تو وہ 40 سال تک انتظار کرتا رہے، وہ نمازی کے آگے سے نہ گزرے. یہ خانہ کعبے کا لیے یہ صرف حکم ہے کہ آپ نمازی کے آگے سے گزر سکتے ہیں. اچھا، مطلب یہ تو خانہ کعبے کا ہوا. اور ساتھ صفا مروہ میں جب آپ جائیں گے، مطلب صفا مروہ پہ جانے سے پہلے جب ساتھ آپ کے پھیرے پورے ہو جائیں آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اس کو کھول لینا ہے اس کو، اور آپ نے پرانی حالت میں آ جانا ہے. کہ پرانی حالت یہ مطلب آپ یہ دیتا ہوں، یہ آپ کی پرانی حالت ہوگی. یہ مطلب یہ آپ ادھر یہ لے آئے، یہ آپ کی پرانی. اس حالت میں آپ نے جو 7 پھیرے لگانے کے بعد مقام ابراہیم کے پاس آپ کو جگہ مل جائے وہاں پر آپ 2 رکعت نماز طواف الواجب آپ پڑھ سکتے ہیں. ہاں، اگر وہاں پر جگہ نہیں ہے، آج کل بہت رش ہے، حج کے دنوں میں، عمرہ کے دنوں میں بہت رش زیادہ ہوتا ہے. آپ خانہ کعبہ میں کسی جگہ پر بھی آپ یہ 2 رکعت نماز طواف الواجب پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد جناب آپ کے صحیح کی طرف جانا ہے. آپ نے صحیح اسی حالت میں کرنی ہے. یہ جو جس طرح میں نے پہنا ہوا ہے. اچھا، یہ آپ کو یاد کراتا چلوں کہ اس کا تعلق استباع کا تعلق صرف خانہ کعبہ سے اور 7 پھیروں کے ساتھ ہے. جب 7 پھیرے آپ کے مکمل ہوئے آپ نے یہ کام مکمل کرنا ہے، یہ کمپلیٹ آپ نے مطلب اپنے کو ڈھانپ لینا ہے. اچھا، یہ بھی آپ کو آج کرتا چلوں کہ حج کے دنوں میں آپ نے جو 3 دن 2.5 دن جو آپ نے احرام بننا ہے آپ نے اسی صورت میں ہے. وہاں پر کوئی استباع نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اس باندھنے کا مطلب میرے بھائی یہ نہیں ہے کہ اپنا آپ مطلب اس کو باندھ لیا تو اب یہ کھلے گا نہیں. آپ دن کو 3 دفعہ 4 دفعہ 5 دفعہ جب آپ کو حاجت ہوتی ہے غسل کی. دیکھیں آپ مطلب کہ گرمی وہاں پر بہت زیادہ ہے، مطلب مکہ شریف میں مینا مزدلفہ عرفات کے میدان میں وہاں پر گرمی زیادہ ہے. وہاں پر آپ غسل کر سکتے ہیں، احرام کو اتار سکتے ہیں، لیکن احرام کو احرام کے ساتھ آپ چینج کر سکتے ہیں، آپ کپڑوں کے ساتھ چینج نہیں کر سکتے. ایک آپ نے احرام اتارا، یہ کپڑے کی مطلب نیچے والی چادر ناپاک بھی ہو سکتی ہے، آپ چینج کر سکتے ہیں. کوئی اس میں مذاقیہ والی بات نہیں ہے، کوئی مطلب پریشانی والی بات نہیں ہے.
अल्लाह तबारक व तआला हम सब को मक्का शरीफ मदीना शरीफ की बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरा, अपनी दुआओं में याद रखें। भाई जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक हाई साहब को जज़ाए खैर दे। ये सारा काम वो फ़ी सबिलिल्लाह करते हैं हाजियों की खिदमत के लिए, और जो जो ये जज्बा रखते हैं अल्लाह उसको इंशाल्लाह बड़ा अजर देगा। हाज साहब को भी दुआ में याद रखेगा, मुझे भी जज़ाकुमुल्लाह।